बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उस वादहू ला शरीक रब के नाम से जो हमारी कही हुई बात को सुनता है और अगर उसे दिल में रखा जाए तो बाखूबी जानता है। करोड़ हा दरूदो सलाम उस वाली कुल जहां नबी आखिरुज़्ज़मां जनाब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर जो फ़ख्र मौजूदात भी है और वजह तख्लीक़ कायनात भी। अनमोल अकादमी से उर्दू ज़बान व अदब के साथ मैं हूँ वकास अहमद अनमोल। आज का हमारा मौजू है इल्म हिजा और उर्दू हरूफ तहज्जी की दुरुस्त तादाद। आइए जानते हैं कि गुज़श्ता सबक में हमने किस मौजू का अहाता किया। क्या आप जानते हैं कि अक्सरियत से इस्तेमाल होने वाला लफ्ज़ ग्रामर दुरुस्त है या गलत? इस्तिलाहन हम यूँ कह सकते हैं कि किसी ज़बान के कवायद से मुराद वो उसूल और कवानीन हैं जिनकी मदद से उस ज़बान को दुरुस्त अंदाज में पढ़ा जा सकता है। ग्रामर लिसानी इस्तिलाह है। अंग्रेज़ी में इसे ग्रामर कहते हैं। लफ्ज़ ग्रामर अंग्रेज़ी के मशहूर लुगत वेबस्टर के मुताबिक लफ्ज़ ग्राम से निकला है जिसके मानी है लिखना। इस्तिलाहन इससे मुराद मकतूबी जुमले में अल्फाज की किस्मों, तब्दीलियों और ताल्लुकात का मुताला है। याद रहे कि ज़बान पहले वजूद में आती है और उसके कवायद बाद में मुरतब किए जाते हैं। किसी भी ज़बान के कुछ बुनियादी उसूल और ज़ाबते होते हैं। यूँ उर्दू कवायद के जो हिस्से हैं उनमें 1 इल्म हिजा, 2 इल्म सर्फ, 3 इल्म नहव, 4 इल्म बलागत और 5 इल्म उरूज। अजीज़ तलबा, इल्म हिजा से मुराद हुरूफ तहज्जी का इल्म है। इल्म हिजा कवायद का ऐसा इल्म है जिसमें हम हुरूफ तहज्जी की साख्त, उनके इस्तेमाल और उनकी खसूसियात के हवाले से बहस करते हैं। उसे इल्म हिजा कहा जाता है। मौलवी अब्दुल हक अपनी किताब कवायद उर्दू में लिखते हैं, हिजा में हुरूफ की आवाज़ और उनकी हरकत व सकनात के हवाले से बहस की जाती है। अब यहाँ ये जानना भी ज़रूरी है कि हुरूफ से क्या मुराद है। अजीज़ तलबा, हमारे मुंह से निकलने वाली जो मुख्तलिफ़ आवाज़ें हैं इन्हें तहरीरी शक्ल देने के लिए मुख्तलिफ़ अलामात का और निशानात का इस्तेमाल किया जाता है। इन निशानात और अलामात को हर्फ कहते हैं, जैसे अलिफ, बे, पे, ये हुरूफ हैं। बात की जाए उर्दू ज़बान के हुरूफ तहज्जी और उनकी दुरुस्त तादाद के हवाले से तो इसमें खासा इख्तिलाफ पाया जाता है। कुछ माहिरीन के नज़दीक अलिफ मद कोई हर्फ नहीं है और इसे ये हुरूफ तहज्जी का हिस्सा शुमार नहीं करते। कुछ माहिरीन के नज़दीक हमज़ा भी अलग से कोई हर्फ नहीं है बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ एक अलामत है, इसलिए हमज़ा को भी शामिल नहीं किया जाता हुरूफ में। लेकिन जब हम हमज़ा और अलिफ मद को हुरूफ में शामिल करते हैं तो हल्की आवाज़ों पर मुश्तमिल इन हुरूफ की तादाद 38 बनती है। अलिफ, अलिफ मद, बे, पे, ते, टे, से, जीम, चे, हे, खे, दाल, डाल, जाल, रे, रे, जे, ये, सीन, शीन, स्वाद, द्वात, तोए, जोए, आइन, गैन, फे, काफ, काफ, गाफ, लाम, मीम, नून, वाव, छोटी है, हमज़ा, छोटी ये, बड़ी ये। लेकिन इन हुरूफ के साथ ऐसे हुरूफ भी शामिल हैं जो भारी आवाज़ों पर मुश्तमिल हैं।
اکثر اوقات ان حروف کو مرکب حروف کہا جاتا ہے، لیکن یاد رہے کہ یہ مرکب حروف نہیں، کیونکہ یہ حروف کے ملاپ سے تشکیل نہیں پاتے، بلکہ بھاری آوازیں ہیں جن کے اظہار کے لیے ان حروف کا استعمال کیا جاتا ہے۔ بھاری آوازوں پر مشتمل ان حروف کی تعداد 15 ہے۔ بھے، پھے، تھے، ٹھے، جھے، چھے، ڈھے، ڈھے، رے، ڑے، کھے، گھے، لے، مے، نے۔ ان بھاری حروف کی تعداد سے اردو حروف تہجی کی تعداد 53 ہو جاتی ہے، جس میں ہلکی آوازوں پر مشتمل الف سے لے کر یہ تک 38 حروف اور بھاری آوازوں پر مشتمل بھے سے لے کر نہ تک بھاری حروف شامل ہیں۔ ان کی ترتیب کچھ یوں ہے۔ مقتدرہ قومی زبان، جس کا موجودہ نام ادارہ فروغ قومی زبان ہے، کہ معیاری اردو قاعدہ کے مطابق اردو حروف تہجی کی تعداد 54 ہے۔ اس میں نون غنہ بھی بطور ایک حرف شامل ہے۔ اس حوالے سے بہت بحث ہوئی۔ بہت سے ماہرین نون غنہ کو ایک الگ حرف تصور کرنے سے انکار کرتے رہے کہ یہ کوئی الگ حرف نہیں بلکہ نون ہی کی ایک شکل ہے، لیکن موجودہ دور میں ٹیکنالوجی کی ضرورت و اہمیت کو سمجھتے ہوئے اور اردو کی بورڈ میں نون غنہ کی بطور الگ حرف شناخت کے طور پر اب اسے اردو حروف تہجی کا حصہ شمار کیا جاتا ہے۔ یوں جو اردو حروف تہجی کی درست تعداد سامنے آتی ہے وہ 54 ہے۔ آئیے اس درست تعداد کے اعتبار سے اردو حروف تہجی کی درست ترتیب دیکھتے ہیں۔ الف، الف مد، بے، بھے، پے، پھے، تے، تھے، ٹے، ٹھے، سے، جیم، جھے، چے، چھے، ہے، خے، دال، ڈھے، ڈال، ڈھے، زال، رے، رے، ڑے، ڑے، زے، یہ، سین، شین، صاد، دواد، توئے، زوئے، عین، غین، فے، کاف، کاف، کھے، گاف، گھے، لام، لے، میم، مے، نون، نے، نون غنہ، واو، چھوٹی ہے، حمزہ، چھوٹی یہ، بڑی یہ۔ یوں اردو حروف تہجی کی درست تعداد 54 ہے۔ عزیز طلبہ، ان حروف تہجی میں شامل دیگر زبانوں کے حروف بھی ہیں۔ اردو حروف تہجی میں شامل خاص فارسی حروف یہ ہیں: پے، چے، یہ، گاف۔ یہ فارسی حروف عربی زبان کا حصہ نہیں ہیں۔ اردو حروف تہجی میں شامل عربی حروف یہ ہیں: سے، ہے، زال، صاد، دواد، توئے، زوئے، عین اور کاف۔ یہ حروف فارسی زبان کا حصہ نہیں ہیں۔ اسی طرح اردو حروف تہجی میں شامل ہندی حروف یہ ہیں: ٹے، ڈال، ڑے اور بھاری آوازوں پر مشتمل بھے سے لے کر نہ تک حروف ہندی حروف ہیں۔ یہ حروف عربی اور فارسی زبان میں نہیں ہیں۔ عزیز طلبہ، آئندہ سبق میں ہم بات کریں گے اردو حروف تہجی کی مختلف اقسام کے حوالے سے۔